कल परसों से आपने सोशल मीडिया पर एक गाड़ी के बारे में वो स्कैंडल देखा है कि जी वो गाड़ी मांगी डैम के पीडी ज़रक़ तरीन की मलकियत थी और उस पर इमीडिएटली गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान के जो स्पोक्समैन है शायद रिंद की प्रेस कॉन्फ्रेंस आई और उसके साथ साथ कि जी इमीडिएटली एक्शन किया गया कि 3 साल का उसका जो हमारा प्रोजेक्ट डायरेक्टर है उसका कॉन्ट्रैक्ट था, रिटायर्ड मुलाजिम है, तो उसको डी नोटिफाई कर दिया और इंक्वायरी और पता नहीं सस्पेंशन ये हो। तो मैंने आज आप लोगों को इसलिए तकलीफ़ दी कि मैं असल हक़ाइक़ बताना चाहता हूँ, चाहे इसमें शायद किसी को कोई तकलीफ़ भी हो। सूरत हाल ये है, ये मांगी डैम ये वो डैम है जो क्वेटा की तकदीर बदलेगा पानी के सिलसिले में। आप लोगों को सब हम इस शहर में छोटे बड़े हुए, सबसे बड़ा मसला ही क्वेटा में पानी का रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह अब ये प्रोजेक्ट हमारे आखिरी मराहिल में है और हमारा डिपार्टमेंट इसको इस डैम को शुरू से लेकर आज तक इसकी हमारे परव्यू में है। मैं मांगी डैम का ये बता दूं कि मांगी डैम सिर्फ मिट्टी की एक वो क्या कह सकते हैं उसको बंद नहीं है, बल्कि इसमें हमारे सिक्योरिटी इदारों का जो ये इसको लोग तो पानी से और सीमेंट और सरिये से ये बंदात तामीर करते हैं। हमारा ये बंद हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के खून से ये तैयार हुआ है और आज भी उस पर कुर्बानियाँ, जिसमें एक कर्नल साहब वहाँ पे शहीद हुए, एक कैप्टन साहब शहीद हुए और हमारे बहादुर सिपाही ने उन लोगों ने भी यहाँ पे जामे शहादत नोश किया सिर्फ इस क्वेटा के लिए कि ये इस प्रोजेक्ट की हिफाजत करके क्वेटा को एक साफ़ और हाइजीनिक पानी दे दे। तो इसकी अहमियत इसलिए भी है कि इसकी बुनियादों में हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों का, अफसरों का खून शामिल है इस पानी के प्रोजेक्ट में। ये प्रोजेक्ट 2017 में शुरू हुआ। उस वक्त इसका पीडी बरकत साहब थे, तो उन्होंने 3 गाड़ियाँ परचेज़ की, रिवो गाड़ियाँ 2017 मॉडल। ये जो पॉइंट हैं ना, मैं जो निशानदेही कर रहा हूँ, ये तीनों सफ़ेद रंग की गाड़ियाँ हैं। चूँकि इस प्रोजेक्ट पर पीडी और अमला आना जाना, तो ये टूरिंग व्हीकल है उसके लिए। बदकिस्मती से 2017 में ये गाड़ियाँ ख़रीदी गई। अभी मैं प्रोवाइड करूँगा उसकी कापियाँ कि उस वक्त मैनुअल नंबर होते थे। 2022 में जब ये कंप्यूटराइज्ड नंबर प्लेट शुरू हुई तो इनके नंबर तीनों गाड़ियों के कंप्यूटराइज्ड हो गए। 7 महीने के बाद इसकी नंबर प्लेट्स जो कि कंप्यूटराइज्ड नंबर प्लेट होती है वो हमें मुहैया की गई, हमें मीन इस प्रोजेक्ट को, इन गाड़ियों को। जिस गाड़ी का ये स्कैंडल बनाया गया GBB 938, ये गाड़ी मैंने मंगवा ली, गाड़ी बाहर मौजूद है। मेरा अमला आप लोगों को उसकी विज़िट कराएगा, उसकी बुक, उसकी नंबर प्लेट्स, उसका रंग। वहाँ पे जो गाड़ी जो जिसका स्कैंडल इन्होंने बनाया है वो 2023 की रोको गाड़ी है। ज़मीन आसमान का फ़र्क है। 2017 की रिवो और 2023 के रोको में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उस पे जेली नंबर प्लेट लगी हुई है। ये गाड़ी इस वक्त भी मेरे पीडी के पास मौजूद है, बाहर मैंने मंगवा ली है, मेरा पीडी इधर मौजूद है। बल्कि मैंने ये किया है, कल रात से हमने ये वर्किंग किया है कि इसमें ट्रैकर लगे हुए हैं। 1 हफ्ते का 1 जुलाई से लेकर आज 8 जुलाई है, ट्रैकर रिकॉर्ड मंगवाया जो कि हम आपको दे रहे हैं कि ये गाड़ी क्वेटा में मौजूद थी। उस पे इतना इसको स्क्रीनलाइज किया गया कि जी पता नहीं हिंदुस्तान पाकिस्तान की जंग हो गई है और पता नहीं कौन सा वो जो है ना आसमान गिर पड़ा है कि एक PHE डिपार्टमेंट की इसके प्रोजेक्ट की गाड़ी
چترال یا وہ کیا ناران کاغان میں پکڑی گئی ہے. اس پہ ایکشن کیا ہوا کہ میرے پاس وہ بھی میں پرووائڈ کرتا ہوں. امیجیٹلی پی این ڈی ڈپارٹمنٹ نے اٹھا کے پی ڈی کو ڈی نوٹیفائی کر دیا، جبکہ وہ 3 سال کے ریٹائرڈ ملازم ہے، 3 سال کے کنٹریکٹ پر تھا. ہم نے نہیں کیا، مجھ سے پہلے کا ہے، میرے دور سے پہلے کا اس کو 3 سال کا کنٹریکٹ پہ لگایا گیا ہے کہ اس کی خدمات تھیں وہاں پہ. وہ کیا کہتے ہیں اس پروجیکٹ میں شاید اس کے بھی خون پسینہ شامل ہے. اب دیکھیں بات یہاں دکھ کی بات یہ اٹھتی ہے کہ اگر تو پورے پاکستان میں کسی ایک ڈپارٹمنٹ کو یا ایک صوبے کو یہ نہیں کروں گا ٹارگٹ، کیا آپ لوگ حلفاً کہہ سکتے ہو کہ بازار میں کسی کی، مثال کے طور پر میں سیکٹری ہوں یا میں منسٹر ہوں یا میں جو مجھے گورنمنٹ سے گاڑی ملی ہوئی، کیا میری بیوی یا بیٹے نہیں چلا رہے؟ کیا جو سیکٹری یہاں سے سروسز دے کے گئے ہیں، پنجاب چلے گئے یا کمشنر چلے گئے، کیا آج تک ان کے پاس لاہور، اسلام آباد میں بلوچستان گورنمنٹ کی گاڑیاں نہیں ہیں؟ ریکارڈ پہ موجود ہے. کیا بلوچستان سے جو سروس کر کے گئے ہیں، ریٹائر ہو کے گئے ہیں، کیا بلوچستان ہاؤس کراچی کے، بلوچستان ہاؤس اسلام آباد کے مالی سے لے کر ویٹر تک ان کے گھروں میں کام نہیں کر رہے؟ اب مقصد کیا ہے مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ میرے ڈپارٹمنٹ کو کیوں ٹارگٹ کیا گیا. اسی لیے میں نے اس کا جو بھی وہ اثر ہو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. میں مثال تو میں یہ دوں گا کہ کسی نے کہا کہ یار تمہارا کان کتا لے گیا ہے، وہ کتے کے پیچھے بھاگے، کان کو نہیں دیکھا کہ میرا کان موجود ہے یہ نہیں ہے. تو آج کی پریس کانفرنس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ دیکھیں یہ چیزیں غلط ہیں. اگر ایک لمحے کے لیے، 1 منٹ کے لیے، 1 گھنٹے کے لیے آپ یہ سوچ لیں کہ جی میری گاڑی تھی، میرے ڈپارٹمنٹ کی تھی، پھر بھی فرض بنتا تھا کہ میں اس کا منسٹر ہوں، میرا سیکٹری بیٹھا ہوا ہے، یہ موجود ہے، اس کو لکھا جاتا کہ جی یہ آپ کی گاڑی ادھر پکڑی گئی، اس کی رپورٹ دو. مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ترجمان بلوچستان حکومت پریس کانفرنس کر رہا ہے، مجھے نہیں پوچھ رہا ہے، سیکٹری کو نہیں پوچھ رہا ہے، پی ڈی سے نہیں پوچھ رہے. ٹھک کر کے پریس کانفرنس آپ لوگوں نے دیکھی اس کی، اور امیجیٹلی چیف سیکرٹری صاحب یا سی ایم صاحب یا اے سی ایس ڈیولپمنٹ ایکشن لے رہا ہے اور اس کو ڈی نوٹیفائی کر رہا ہے. تو میں اس کا کیا مطلب لوں، کیا سلسلہ ہے؟ اسی لیے میں آپ لوگوں کے سامنے پوری حقیقت رکھ رہا ہوں. یہ چیزیں کاپیاں میں آپ کو دے رہا ہوں. گاڑی باہر کھڑی ہے، 1 ہفتے کا اس کا جو ہے نا ٹریکر ریکارڈ ہے. یہ ساری چیزیں ہم آپ کو پرووائڈ کر رہے ہیں. اب پریس کے ذریعے اب کسی کی پگڑی اچھالنا ایک دم سوشل میڈیا پہ، اس نے ایک نے ویڈیو بنائی، وہ لڑکے ہیں، میں نہیں جانتا ہوں کون ہیں، نہ میرے پی ڈی کے وہ رشتہ دار ہیں، نہ بیٹے ہیں، نہ سیکٹری صاحب کے ہیں، نہ میرے ہیں، کسی کے نہیں. کون ہے کون نہیں ہے، جیلی نمبر پلیٹ انہوں نے لگائی ہوئی ہے، گورنمنٹ بلوچستان کی پلیٹ ہے، گرین پلیٹ ہے. ایسی تو 50 جیلی پلیٹیں لوگ لگا کے پھرتے ہیں. حتیٰ کہ میں نے تو کئی دفعہ دیکھا کہ رکشے پر بھی پریس کا جو ہے نا وہ لگا ہوتا ہے. تو اگر ان چیزوں پہ آپ کسی کی وکٹمائزیشن کرنا چاہتے ہیں یا کسی کو ٹارگٹ کرنا چاہتے ہیں، اس پروجیکٹ میں جس میں میرے وطن کے جیالو نے اپنا خون دیا ہوا ہے، آپ اس پروجیکٹ کے پی ڈی کو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، یا اس ڈپارٹمنٹ کو کیا کہنا چاہتے ہیں، یا وہ شہیدوں کے خون کی آپ یہ قیمت ادا کر رہے ہیں؟ تو اس لیے میں نے آج آپ لوگوں کو تکلیف دی. کوئی کوشچن ہے تو آپ کر سکتے ہیں. سردار صاحب یہ بتائیے گا کہ گاڑی آپ کی